बहन आपका पढ़ने का दिल करता है? हाँ, पढ़ने का दिल करता है। मेरी मामा के पास सैन या बड़ी होकर डॉक्टर बनूं, किसी की इलाज कर सकूं। कोई नेक होगा, कोई अल्लाह का नेक बंदा होगा। आज को तो आपको पता है दूध का दूल्हा तो कोई भी नहीं होता। हाँ, कोई पांचों के लिए एक जैसी भी नहीं है, कोई अल्लाह का नेक होगा तो मैं करूँगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी सोनू और आप देख रहे हैं सोशल पंजाब। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत सी डिज़र्विंग फैमिलीज़ की वीडियोस अपलोड करते रहते हैं ताकि जो मुस्तहिक लोग हों उनकी हेल्प हो सके। आज भी हमारे साथ एक ऐसी बहन मौजूद है जिनके शोहर को 1 साल हो गई है, डेथ हो गई है। शोहर की डेथ होने की वजह से ससुराल वालों ने चंद दिन इनको रखा, फिर धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। तो ये अब अपनी वालदा के पास रह रही हैं। इनकी वालदा भी बीमार है, तो उनकी मेडिसिन लेनी होती है, घर का मकान का किराया देना होता है। इनकी छोटी सी बच्ची है, वो पढ़ने भी नहीं जाती, तो ये बहुत मुश्किल से अपनी जिल्लत काट रही है। तो आइए बाकी स्टोरी जानते हैं नहीं सी ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं ना, आप ये मुझे बताएं कि जो आपके शोहर थे उनकी कैसे डेथ हुई? 1 साल हो गया उनकी डेथ को। उसके बाद उन्होंने मुझे धक्के मार के 2 दिन बाद उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया। और 2 साल हो गए मेरे बाप की डेथ को, और मैं अपनी माँ के इलाज के लिए उन्होंने मुझे सब कुछ मुझसे छीन लिया। उन्होंने कहा हमारे पास वसैल नहीं है, हम आपको नहीं खिला सकते, कहाँ से खिलाएं, हमारे अपने बच्चे हैं, ये वो है। तो उन्होंने मुझे निकाल दिया। फिर मैं अपनी माँ की तरफ रहना शुरू हो गई। माँ के एक छोटा सा क्वार्टर लिया हुआ है, वहाँ पे मैं रह रही हूँ माँ के साथ। माँ बहुत बीमार रहती हैं, उनका ऑपरेशन भी करवाना है, उसके इलाज के लिए मैं मीडिया पे आई हूँ। तो मैंने आपको कॉल की है। मेरी आप लोगों से बहन भाइयों से अपील है कि मेरी हेल्प करें, मेरी मदद करें, तो मैं अपनी माँ का ऑपरेशन करवा सकूं। तो उनको मसला है, बीमार रहती हैं अक्सर वो। तो मैं बहुत परेशान हूँ। मैं भी कुछ दिनों के लिए बीमार थी, ठीक नहीं थी, और मैंने बहुत ज़िल्लत काटी है, बहुत ज़्यादा काटी है। हमारे घर के हालात ऐसे हैं कि जो एक किराया भी नहीं हम माँ का पूरा कर सकते। जिनके घर में काम करती हूँ वो भी कुछ भी नहीं देते, इतना कुछ देते ही नहीं है। घरों में काम करती हूँ, और जबकि वो उनकी डेथ हुई है, मैंने 1 साल से दुख ही देखे हैं और दुख ही देखती आ रही हूँ। मैं नहीं चाहती जैसे मैं हूँ दुनिया की कोई बेटी ऐसे ना हो, मेरी तरह परेशान ना हो। और जो मेरी हेल्प करे मैं उसको दुआ देती हूँ कि मैंने आपको भी कॉल की है कि आपका भी अल्लाह भला करे, आपको तंदुरुस्ती दे, आप मेरी ये आवाज़ इन लोगों तक पहुँचा सके कि ये लोग मेरी हेल्प करें और मेरी सहायता करें कि मैं आगे बढ़ सकूं, मैं अपनी बेटी को पढ़ा सकूं। मेरी बच्ची को पढ़ने का बहुत ख्वाहिश है, लेकिन मेरी बच्ची पढ़ नहीं सकती, मेरे पास ख्वाहिश नहीं है कि ये मैं पढ़ने नहीं जाती? पढ़ने नहीं जाती। मेरे पास वसाइल नहीं है, यहाँ पे सारे स्कूल प्राइवेट है, मैं उसको नहीं पढ़ा सकती। बहुत परेशान होके मीडिया पे आई हूँ, वरना मेरा ऐसा कोई ज़हन नहीं था। कोई ऐसा इंसान, अल्लाह का नेक बंदा कोई हो दुनिया में, कोई मेरी हेल्प कर सके, कोई मेरी बच्ची को पढ़ा सके, या कोई हमें कोई अच्छा घर लेके दे सके, या कोई हमें अच्छा ऐसा मुकाम लेके दे सके, या हम उसको सारी ज़िंदगी दुआएं दें। और आप लोगों को भी दुआएं दें, उनको भी दुआएं दें। तो अल्लाह ना करे कोई भी किसी को ऐसा किसी के साथ हो जैसे मेरे साथ हुआ है। मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है कि मेरे ससुराल वालों ने, जैसे मेरे ससुराल वाले ना, अल्लाह करके ऐसे किसी के ससुराल वाले ना हो। उन्होंने मेरा सामान भी छीन लिया, और मुझे 2 दिन उनकी डेथ को हुए, 2 दिन बाद ही मुझे घर से निकाल दिया, और बहुत जुल्म किया, ज्यादती की, हर एक चीज छीन ली। ठीक है, सब कुछ उन्होंने ज्यादती की मेरे साथ, लेकिन मैं अब बहुत परेशान होके आई हूँ। मैं खुद भी माँ की टेंशन लेके बीमार रहती हूँ। मैं अपना घर कैसे चलाऊं, मैं क्या करूं, मैं क्या ना करूं। इसलिए मेरे आप लोगों से अपील है कि आप लोग कोई दुनिया में अभी भी नेक बंदे हैं, जो आप मेरी आवाज़ इन लोगों से पहुंचा सके कि मेरी हेल्प करें। मैं अपनी माँ के इलाज के लिए, मैं अपनी बेटी के लिए कुछ आगे बढ़ सकूं, कुछ सोच सकूं, उनके लिए कर सकूं। तो मैं खुद भी बीमार रही हूँ, अभी भी मैं बीमार हूँ, अभी भी मेरी तबीयत नहीं ठीक है, तो फिर भी मैं काम पे जा रही हूँ, क्योंकि घर नहीं चलेगा तो हम कहाँ से खाएंगे। माँ की रोज की दवाइयाँ आती हैं। बहुत परेशान हूँ, बहुत ज्यादा जिल्लत में। नाजरीन देखें कैसे ससुराल वाले हैं। 2 दिन शोहर की डेथ को हुए, लेकिन उन्होंने घर से निकाल दिया, चंद दिन बाद ही घर से निकाल दिया गया। तो ये बहुत मुश्किल से घर के वसाइल चला रही हैं। तो ये बताएं कि आपने मेडिसिन लेनी होती है तो कैसे कैसे ले रही हैं आप अपनी वालदा की? मेडिसिन लेनी होती है तो 5-6 घरों का काम पकड़ा हुआ है,
وہ بھی ایک ماہ کے پیسے دیتے ہیں، ایک ماہ کے دیتے نہیں ہیں، وہ بڑی مشکل سے میں پے کر پاتی ہوں۔ اوپر سے میں ایک اچھی ماں کی بیٹی ہوں، لوگ بہت دنیا بہت بری ہے، ہر کوئی عزت کو ہاتھ مارتا ہے، لیکن میں چاہتی ہوں کہ نہیں، میں چاہتی کس نے عزت دے بندہ دل سے دے، اگر کسی نے ہیلپ کرنی ہے تو میری دل سے کرے، پھر اللہ کی رضا کے لیے کرے، تاکہ اللہ کی ذات بھی خوش ہوئے، کس نے واقعی اللہ کی ذات کے لیے کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ جب مجھے پیسے دیتے ہیں، میں اس کی اپنی ماں کی ٹیبلٹ لاتی ہوں، ایک دن کی آتی ہے، ایک دن کی آتی نہیں ہے، میں بہت مشکل میں ہوں۔ میری سب بہن بھائیوں سے اپیل ہے کہ میری زیادہ سے زیادہ میری مدد کرے، میں بہت پریشانی میں ہوں، کیونکہ میری ماں کے علاوہ میری دنیا میں میرا کوئی بھی نہیں ہے۔ کہتے ہیں نا، ماں باپ دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے، ماں باپ نہیں ملتا ہے، ہر چیز دنیا میں مل جاتی ہے، لیکن میں اپنا گھر نہیں چلا سکتی، اکیلی عورت میں کیا کروں، میں اکیلی ہوں، میں اکیلی کیا کروں، بیٹی کو پڑھاؤں، گھر کے بل کرائے مکان دیکھوں، یا میں باہر کے وسائل دیکھوں یا گھر کے وسائل دیکھوں، میں کیا دیکھوں، مجھے آپ بتائیں۔ میں اس لیے بہت پورے پریشان ہو کے مجبور ہو کے میں آئی ہوں انڈیا پہ، کہ میرے جن کے گھروں میں کام کرتی ہوں وہ کیا دیتے ہیں، 3-4 دیتے ہیں، ان میں کیا ہوتا ہے، 12,000 تو میرے گھر کا رینٹ ہے، اور اتنی مشکل سے گزارا ہوتا ہے۔ ماں کی روز کی ٹیبلٹ آتی ہے، کبھی کسی کا دروازہ کٹکھٹا کے میں کہتی ہوں کہ پیسے دے دو، مجھے وہاں سے ملیں گے، آپ کو دے دوں گی، میں نے دوائی لانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، بہت پریشان ہو گئی ہوں میں۔ کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ میں کچھ کر لوں، میں زندگی سے تانگ ہو گئی ہوں کہ مجھ سے یہ نہیں سہا جاتا، نہیں ہوتا ہے مجھ سے۔ میں کہتی ہوں میری ماں ٹھیک ہو جائے، کہ اس کا علاج اچھے طریقے سے ہو جائے، اس لیے۔ اچھا بہن، آپ کا پڑھنے کا دل کرتا ہے؟ ہاں، پڑھنے کا دل کرتا ہے، میری ماما کے پاس سین یا بڑی ہو کر ڈاکٹر بنوں، کسی کی علاج کر سکوں۔ تو دیکھیں، یہ چھوٹی سی بچی ہے، اس کا پڑھنے کا دل کرتا ہے، لیکن ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں یہ اپنے گھر کے وسائل گھر کا نظام چلا سکے۔ تو بہنا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ بہت سے پاکستان میں اچھے لوگ ہیں، اگر کوئی آپ سے شادی کر لے تو آپ رضامند ہو جائیں گی؟ کوئی نیک ہوگا، کوئی اللہ کا نیک بندہ ہوگا، آج کو تو آپ کو پتہ ہے دودھ کا دلہا تو کوئی بھی نہیں ہوتا، ہاں کوئی پانچوں کے لیے ایک جیسی بھی نہیں ہے، کوئی اللہ کا نیک ہوگا تو میں کروں گی، لیکن ابھی نہیں، ابھی مجھے میری ماں کے علاج کے لیے بہت ضرورت ہے، تو مجھے میرے گھر کے سر پہ چھت نہیں ہے، اس کی ضرورت ہے، پیٹ میں کھانے کے لیے ڈھنگ کا کھانا نہیں ہے، پہلے مجھے اس کے لیے سوچے تو پھر بعد میں سوچوں گی شادی کا، کیونکہ شادی تو انسان نے کرنی ہے، کوئی اللہ کا نیک بندہ ہو جو 2 وقت کی روٹی دینے والا ہو، چھت دینے والا ہو، پھر بندہ شادی بھی کرتا ہے، لیکن عزت دار جو عورت ہوتی ہے نا، اس کی بات یہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو باقی میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو میں نے آگے کہہ دیا ہے، کہ میں بہت پریشان ہوں، بہت زیادہ انتہا پریشان ہوں میں۔ تو جی گائز، ان کا اسکرین پر نمبر شو ہے، ان کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کریں، یہ بہت ذلت کاٹ رہی ہے، چھوٹی سی بچی ہے ان کی، تو سسرال والوں نے دھکے مار کر ان کو گھر سے نکال دیا، تو ان کی والدہ بھی بیمار ہے، ان کا آپریشن کروانا ہے، تو یہ گھر کے وسائل بہت مشکل سے چلا رہی ہیں۔ اسکرین پر ان کا نمبر شو ہے، میں ان کی کام زیادہ سے کرتی زیادہ۔ ہوں، کام کرنے جاتی ہوں تو میں بیمار ہو جاتی ہوں، بخار ہو جاتا ہے مجھے، پھر گھر میں آ جاتی ہوں، ادھر رات کو ماں کا شوگر چیک کروانے جاتی ہوں، کبھی اس کا دروازہ کھڑکاتی ہوں، کبھی اس کا کھڑکاتی ہوں، یہ ذلت مجھے روز سے روزانہ سے نہیں دیکھی جاتی، میں اس لیے بہت مجبور ہو کے آئی ہوں میڈیا پہ، ورنہ میرا آنے کا ایسا کوئی ذہن نہیں تھا۔ میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں سب بہن بھائی سے کہ کیا اللہ نہ کرے کسی کی بہن بیٹی ایسی میری طرح نہ ہو جیسے میں ہوں، کہ میں دکھ کی زندگی گزار رہی ہوں، میری ہر رات بہت ذلت سے گزرتی ہے۔ ہاں، کوئی اللہ کا نیک کوئی اچھا بندہ ہو تو مجھے ملے، کوئی مجھے ساری زندگی میرے ساتھ رہے، مجھے چھت دے، میری ماں کو سنبھالے، مجھے سنبھالے، میں ضرور اچھا، شادی کروں گی۔ تو جی ناظرین، اسکرین پر ان کا نمبر شو ہے، ان کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کریں، اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اور اس بہنا کو دیجیے اجازت، اس امید کے ساتھ کہ ان کی ہیلپ ہوگی۔ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔